अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग स्टार्ट हो रहा है अम्मी के घर से। अम्मी के घर आए हुए ना हमें तकरीबन 1 वीक हो गया है, लेकिन मैंने यहाँ आकर बस 1-2 वीडियोस अपलोड की थी। उसके बाद एक छोटी सी ब्रेक आ गई थी, कुछ मसरूफियात थी यहाँ पे, इस तरह के कुछ इश्यूज़ और रीज़न्स थी कि मैं व्लॉग नहीं बना सकी और फिर अपलोड भी नहीं कर सकी। खैर, आज से इंशाल्लाह दोबारा आपको मेरी रेगुलर वीडियोस मिलेंगी। और ये हैं जी कबाब, मशहूर कबाब हैं ये खैबर पख्तूनख्वा में, पेशावर के। मेरी भाभी वहाँ से लेकर आई थी। ये लोग गए हुए थे, भाई भाभी, और हमारे आने से 1 दिन पहले ही वापस आए थे। तो अम्मी लोगों ने ना कबाब मंगवाए थे कि फिर मेहमान आएंगे तो वो भी खा लेंगे। बहुत मज़े के हमें लगे। बीफ कबाब होते हैं ये फ्रोज़न, किसी भी तरीके से आप इनको खा सकते हैं। जैसे कबाब कढ़ाई भी बना सकते हैं या फिर इसी तरह ही इनको फ्राई करके खा लें। और आंटी आ गई थी यहाँ पे मॉर्निंग में, वो सफाई कर रही थी। बच्चों को लेके हम लोग बाहर बैठ गए थे ताकि कमरा साफ़ हो जाए तो फिर अंदर चलेंगे। और समरा और हम लोग, यानी कि मैं और मेरे हस्बैंड, समरा और कामरान, हम सब जा रहे थे। मेरी खाला रहती हैं यहाँ डेरे पे, उनकी तरफ जा रहे थे। उन्होंने नया घर बनाया था, उसकी मुबारकबाद भी देना थी। और ये वही पुराने रास्ते जहाँ से हम पहले खाला के घर आया करते थे। तकरीबन 8-9 साल बाद हम इन रास्तों पे दोबारा आए हैं, क्योंकि पहले मेरी खाला शहर में हमारे करीब ही शिफ्ट हो गई थी बच्चों की स्टडीज़ के सिलसिले में। अब उन्होंने नया घर बनाया है यहाँ पे और वो लोग दोबारा यहाँ शिफ्ट हो गए हैं। तो हमने कहा चले उनको मुबारकबाद भी दे के आते हैं और खाला की तबीयत का भी हाल मालूम करके आते हैं। इसलिए फिर हम यहाँ पे ना दरबार वाली साइड पे, लालिया में जो लोग रहते हैं उनको पता है, इस साइड पे हम लोग आ गए थे। अच्छा, मैं वीडियो बना रही थी तो मेरे सामने 15 लोगों की बाइक थी, तो वो वीडियो में आ रही थी। खैर, हम पहुँचे हैं यहाँ पे एक घर उनका, हमने देखा, हमें बहुत अच्छा लगा। प्यारा घर बनाया है उन्होंने, यानी उसका जो एक मैप होता है ना वो बहुत अच्छा बना हुआ है। अभी थोड़ा बहुत काम रहता है, वो फिर साथ साथ हो जाएगा, बाद में करवा लेंगे। लेकिन एक दफ़ा शिफ्ट तो हो गए हैं वो लोग। और देखें, हर चीज़ वैसी की वैसी है। ये दुकान उसी तरह ही हुआ करती थी, लेकिन पहले खुली होती थी, अब बंद है। और हम लोग यहाँ पे बाइक से उतरे। बच्चे थोड़ा हो रहे थे कंफ्यूज के ना, सामने जो ट्यूबवेल लगा हुआ था उसको देख के, वो मैं आपको बाद में दिखाती हूँ। तो पहले उनको फिर उंगली पकड़ के हम लोग साथ ले आए। और ये है जी मेरी भांजी एजल फातिमा बघेला साहब, माशाल्लाह से बहुत प्यारी बच्ची है, बहुत प्यारी प्यारी हरकतें करती है। और यहाँ ना मेरी एक दोस्त भी रहती है मुक़द्दस, मैंने उसके तरफ जाना है, पता नहीं अब मुझे टाइम मिल पाएगा या नहीं, लेकिन मैंने उसे कहा हुआ है कि मैं आऊँगी। और काफ़ी दिन से कहा हुआ है, फिर आज तो नहीं, किसी और दिन आऊँगी अगर बारिश वगैरह हो गई और मौसम अच्छा हो गया तो। खाला की तरफ से होके फिर हम आ गए थे वापस। अच्छा, ये ना क्लिप्स थोड़े आगे पीछे हो गए हैं, इसलिए आप लोग कंफ्यूज ना होइएगा। यहाँ घर में ना अम्मी की मशीन, सिलाई मशीन जो हाथ वाली है, इस पर अम्मी ने मोटर नहीं लगवाई, क्योंकि उनको खुद कोई ना कोई काम करना पड़ता है, तो फिर बड़ा मसला बनता है। मोटर वाली मशीन पे कभी लाइट होती है कभी नहीं, और अम्मी को ना वो चलाने में भी मसला होता है, इसलिए फिर उन्होंने इसी तरह ही रखी हुई है। ये एजल को समरा ने लिटाया ना, तो झोली उसकी ख़राब हो रही थी एक साइड से, बिल्कुल टूटने वाली। तो मैंने कहा कि चलो मैं सेट करके दे देती हूँ। यहाँ पे फिर मैंने वो सारी सेट की। और अब्रिश और मोहम्मद तो माशाल्लाह बड़े हो गए हैं, वो खेलते रहते हैं। अब्रिश को मैंने इस वाली झोली में लिटा के देखा है, वो तो इसमें पूरी नहीं आई क्योंकि वो बड़ी हो गया। तो फिर उसकी जो झोली है वो मैंने अम्मी की चारपाई के साथ बांध दी थी। वो माशाल्लाह उसमें डेली ना दोपहर को सो जाती है, खुश हो जाती है। और उसको भी पता है टाइम का, जो ही दोपहर होती है 1-1:30 बजता है तो बच्चे कहना शुरू हो कर देते हैं कि अब हमने ना खाना खा के सोना है। तो ये बच्चों की बड़ी अच्छी रूटीन होती है, एक हेल्दी रूटीन होती है। उसके बाद फिर झोली में ना ये जो स्टैंड है झोली का, इसके अंदर इसको लगा देते हैं। जिन लोगों के छोटे बच्चे हैं उनको तो पता होगा कि इससे बड़ा बेनिफिट ये है इसका सबसे बड़ा, कि एक तो जिन लोगों की ये आजकल कमर के बड़े मसले हैं उनको झुकना नहीं पड़ता, और दूसरा बच्चा इसमें बड़ा इजीली सो जाता है। जैसे अब गर्मियों का सीज़न है ना, ये झोली बिल्कुल चारपाई के नीचे नहीं होती, तो इसमें हवा बड़ी अच्छी लगती रहती है, पंखे की हवा। अगर एसी रूम हो फिर तो कोई मसला नहीं, झोली नीचे हो या ऊपर, कूलिंग हर जगह पे इक्वल होती है। लेकिन
اب جیسے یہاں اس روم میں تو فین ہے، صرف فین ہی ہے، تو پھر یہاں پہ ایزل کو سلا دیتی ہے سمرہ، کیونکہ دوسرے روم میں باقی بچے بھی کھیل رہے ہوتے ہیں، شور وغیرہ ہوتا ہے نا، تو پھر چھوٹے بچے شور والی جگہ پہ ذرا گھبراتے ہیں، وہ سوتے نہیں ہیں، تو یہاں پہ میں نے یہ اس کو باندھ کے دے دی تھی اور پھر ایزل سو گئی تھی۔ اس کے بعد پھر کچن میں آئی اور یہاں سے نا گزرنے کی میں نے پہلے جگہ بنائی، کیونکہ امی لوگوں کا نا کچن تھوڑا سا چھوٹا ہے، اور یہاں پہ آپ کو پتہ ہے امی ملائی لے کے کھڑی ہوئی تھی دودھ سے جو انہوں نے اتاری تھی، اور میں پوچھ رہی تھی کہ آپ اس کا نا ملائی کا کرتی کیا ہیں، گھی بناتی ہیں، کیا طریقہ کار ہے، وہ ساری یہاں پہ ڈیٹیل بتا رہی تھی، لیکن وہ میں نے پھر میوٹ کر دیا، کیونکہ وائس اوور کرتے ہوئے اس میں تھوڑا ایکسٹرا ٹائم لگ جاتا ہے، وہ والی ساری وائسز ہیں ان کو بیچ میں ایڈ کرنا، اس لیے پھر میں نے یہ کلوز کر دیا۔ اور یہ باہر آیا تھا کوئی مہمان، اس کو دینا تھی کولڈ ڈرنک، وہ میں لینے آئی تھی ساتھ میں۔ ابرش فاطمہ کھڑی ہوئی کھیل رہی تھی، یہ بڑا خوش تھی نانوں کے گھر آ کے، لیکن چھوٹی ہے نا یہاں پہ کم آتی ہے، تو اس کی فرینکنیس کم ہے سب لوگوں کے ساتھ، جیسے اس کی ممانیاں اور رانی ہے نا ان کے ساتھ بولتی چلتی تو ہے، لیکن جس طرح محمد سب کے ساتھ فرینک ہے نا، اس کو کوئی جھجک نہیں ہے ماموں سے آنے سے، اس طرح ابرش فاطمہ نہیں ہے۔ میں اس کو نوٹ کرتی رہتی ہوں کہ بالکل خاموشی سے ایک سائڈ پہ کھڑی ہوتی ہے اور دیکھتی رہتی ہے، اپنا چپ کر کے کھیلتی رہتی ہے، تنگ بھی نہیں کرتی، لیکن خود سے کہتی بھی نہیں ہے کہ میں نے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، بس ہر بچے کا اپنا ایک ٹائم ہوتا ہے۔ محمد کیونکہ یہاں پہ رہا ہے شروع سے، اور اس وقت کوئی اور بچہ ہوتا بھی نہیں تھا، تو اس کی اس طرح سے فرینکنیس ہے۔ اور یہ خالہ کی طرف ہم آئے تھے تو انہوں نے جوس سرو کیا تھا، وہ بچے بھی پی رہے تھے اور ہم نے بھی پیا، میں نے تو خیر تھوڑا ہی بس ابرش والے گلاس میں سے تھوڑا سا لے لیا تھا، اور محمد پھر بڑا ہے ماشاءاللہ، وہ اپنا سارا پی لیتے ہیں۔ اور ان کے باہر یہاں پہ آئی ہے ٹیوب ویل لگا ہوا تھا محمد کو ابرش کو، کیونکہ وہاں بھی ہم گاؤں میں رہتے ہیں، تو انہوں نے وہاں پہ خیر اس طرح کا ٹیوب ویل نہیں دیکھا، یہ بڑا نا کنواں سٹائل کا ہے، یہ دیکھیں اس کے اندر اس کی جو پمپ کی موٹر ہوتی ہے نا وہ لگی ہوتی ہے، بلکہ ہم خالہ سے پوچھ رہے تھے کہ اس میں تو بچوں کے گرنے کا بھی بڑا خطرہ رہتا ہے، تو وہ کہتی ہیں کہ ہاں بچوں کو پھر ہم تھوڑا خیال رکھتے ہیں تاکہ اس کے اندر گرے نا۔ اور پھر بچے محمد ابرش دونوں گئے اپنے ماموں کے ساتھ اور 14 اگست کی شاپنگ کر کے آئے تھے، ساتھ میں محمد اپنی ٹرین لے کے آیا اور ابرش کے لیے گڑیا اور گڈا لے کے آئے، ابرش اس سے خوب کھیلتی رہی ہے، اور ایزل اور ابرش فاطمہ کی چوڑیاں، بیجیز اور فلیگ وغیرہ جو بھی چیزیں ہوتی ہیں نا 14 اگست کی، ان دونوں کے ڈریسز رہ گئے تھے، وہ پھر ان کے ماموں نے کہا کہ میرے پاس ٹائم ہوگا نا جس دن وہ میں پھر لے کے آؤں گا، کیونکہ آج نا ٹائم شارٹ تھا، اس لیے پھر نہیں لیے۔ ساری چیزیں بچے دکھا رہے تھے، محمد بھاگا بھاگا میرے پاس ہے کہ ماما اگر آپ نے ولاگ بنانا ہے نا تو بنا لیں جلدی سے، پھر نا ہم نے کھیلنے لگ جانا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، یہ بٹر فلائی ونگس جو ہے نا یہ میں نے بھائی خرم سے کہا تھا کہ آپ لازمی لے کے آئیے گا، یہ بھی بچوں کو اچھے لگتے ہیں۔ اور کھانا بنا ہوا تھا جی، ابلے ہوئے چاول، دال، ساتھ میں امی نے اچار کی چٹنی بنائی تھی، بہت مزہ آیا۔ آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ، بائے بائے۔